सय्यदना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मैं सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ कायद मोहतरम कायद हुर्रियत जनाब सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब का कि मसरूफ़ियत सबके सामने है और अपनी मसरूफ़ियत को कम करके इस जगह में मदरसा सिद्दीक़िया दारुल कुरान में आए। अल्लाह ताला उनकी उम्र में ज़िंदगी में बरकत फ़रमाए। एक लिहाज से ये मेहमान खुसूसी हैं और दूसरी तरफ ये मेज़बान भी हैं हमारे इस मदरसे के, जहाँ हाजी शाहीन इकबाल साहब सरपरस्त हैं और इसी तरह सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब भी इस मदरसे के और इसी तरह D12 के मदरसे के अल्हम्दुलिल्लाह सरपरस्त आला हैं। तो इस लिहाज से कायद हुर्रियत सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब मेज़बान भी हैं और मेहमान खुसूसी भी हैं इस प्रोग्राम के। कायद मोहतरम आपका बेहद मशकूर हूँ। अल्लाह तबारक व तआला आपकी उम्र में ज़िंदगी में बरकत फ़रमाए। आज इस इदारे से 14 बच्चे जो हिफ़्ज़ मुकम्मल करने वाले खुश नसीब और इसके साथ पोजीशन लेने वाले, जिनकी बड़ी तादाद और इसी तरह दीनी उलूम के साथ दुनियावी उलूम, मकतब की तालीम, दरस निज़ामी की तालीम और मैट्रिक तक तालीम, तो ये टोटल जो बनते हैं तकरीबन जिनकी दस्तारबंदी होगी ये 14 हिफ़्ज़ वाले और सारे 34 बनते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फ़ज़ल से आपकी दुआओं से ये इदारा दीन का मरकज़ है और दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला इस इदारे को कायम दायम फरमाए और सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब की सरपरस्ती, जनाब हाजी शाहीन इकबाल साहब की सरपरस्ती को अल्लाह ताला कायम दायम फरमाए। इसी तरह मैं मशकूर हूँ जनाब हाजी शाहीन इकबाल साहब के बेटे जवाद शाहीन कि जो कि हर साल तकरीबन आते हैं, लेकिन इस दफ़ा ख़ास तौर पर इस प्रोग्राम के लिए ये इंग्लैंड से यहाँ तशरीफ़ लेके आए हैं। मैं जनाब जवाद साहब आपका भी बेहद मशकूर हूँ कि आपने हमें इज़्ज़त दी और इस मदरसे को, इन बच्चों की हौसला अफजाई के लिए आप बाहर से इस जगह पहुँचे। अल्लाह आपकी उम्र में ज़िंदगी में बरकत फ़रमाए। इसी तरह सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब के साथी जनाब सैयद रफ़ीउल्लाह शराजी साहब, जो कि हमारे मानसरा से उनका तल्लक़ है, चिनार कोट से तल्लक़ है, और इसी तरह वो भी इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लेके आए हैं। जनाब मुल्क पाकिस्तान की मशहूर व मारूफ़ शख्सियत जनाब डॉक्टर शम्स रहमान शम्स साहब, जो कि वफ़ाक़ुल मदारिसल अरबिया रज़विया के मरकज़ी सीनियर नायब सदर रहे पाकिस्तान के, और इसी तरह मोहतमे में जामिया पेशावर के डॉक्टर शम्स रहमान शम्स साहब, जो कि सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब के करीबी दोस्त भी हैं, हमारे भाई हैं, वो भी पेशावर से जो तशरीफ़ लेके आए हैं। इसी तरह हमारी इज़्ज़त हमारी शान जनाब नाज़म बालाकोट जनाब सरदार लियाकत किसाना साहब, वो भी तशरीफ़ लेके आए। मैं बेहद मशकूर हूँ जनाब किसाना साहब। इसी तरह रावलपिंडी इस्लामाबाद के उलमा की नुमाइंदा तंजीम जनाब हज़रत मौलाना मंजूर बालाकोटी साहब उसके जनरल सेक्रेटरी हैं और वो भी यहाँ तशरीफ़ लेके आए। बेहद मशकूर हूँ जनाब हमारी इज़्ज़त जनाब डायरेक्टर सरदार इरफान साहब, और इसी तरह मानसरे की मशहूर व मारूफ़ शख्सियत जनाब सैयद शबीर शाह साहब, आपका भी बेहद मशकूर हूँ। जनाब तहसील मेंबर साबक सैयद तबारक शाह साहब, जनाब बाबू साहब, जनाब चौधरी नूर ज़मान साहब, ठेकेदार वलीजान साहब, चौधरी बदरी ज़मान साहब, ठेकेदार हबीब साहब, और इसी तरह जनाब महबूब भाई और हाजी हनीफ़ साहब, और इसी तरह जनाब हाजी सरदार खान जी साहब, जो कि मेरे भाई भी और हमारे इस इदारे के भी करीबी बल्कि इस इदारे के रूह रुआँ हैं, जनाब हाजी सरदार खान जी साहब, चौधरी सादक साहब,
اور جناب طاہر تنولی صاحب جو کہ صبح ہزارہ تحریک میں ہمارے ساتھ سردار محمد یوسف صاحب کی قیادت میں جس شخص نے کام کیا ہے راولپنڈی اسلام آباد میں، تو وہ جناب طاہر تنولی صاحب ہیں، اور وہ بھی جمعیت علماء پاکستان کے مرکزی جوائنٹ سیکرٹری ہیں۔ ان کا بھی بہت مشکور، اپنے بھائی جناب وقاص ہزاروی صاحب کا بھی، کہ دیگر علماء کرام، ہاں حاجی جناب سردار حاجی یعقوب صاحب، اس طرف آ جائیں، حاجی یعقوب صاحب ادھر ہیں، جناب اسلام آباد کی معروف شخصیت جناب حاجی یعقوب صاحب، ان کا بھی بہت مشکور ہوں۔ جناب سرن ویلی کے چیف ایڈیٹر جناب شاہ زمان صاحب جو کہ اس پروگرام کی غرض سے جو ہے خصوصی طور پہ آئے ادھر، قاضی محمد عالم صاحب جو کہ کلام سے تشریف لے کے آئے، اسی طرح مولانا قاری محمد یوسف صاحب، آپ کا بھی بہت مشکور ہوں، اور دیگر علماء کرام اور بڑی تعداد میں ہمارے بھائی دوست یہاں موجود ہیں۔ میں اگر نام لوں گا تو بہت سارے اور بھی ایسے ہیں کہ شاید میں کوئی رہ جائے، سب کا بہت مشکور ہوں۔ پروگرام ہمارا جیسا کہ نماز تراویح کے بعد کا رکھا تھا، اور پروگرام یہ ترتیب ہے، تو قائد محترم سردار محمد یوسف صاحب جو کہ ہمارے یہ بچے جن کی یہ خواہش تھی، یہ آپ کے سامنے الحمدللہ ابھی تیار ہو کے آگے بیٹھے ہیں، تو ان کی جو ہے خواہش تھی، ان کے والدین کی خواہش تھی، اور ملاکنڈ کے وہ لوگ جو سردار محمد یوسف صاحب کو پسند کرتے ہیں اور سردار محمد یوسف صاحب سے محبت کرتے ہیں، ان کی یہ خواہش تھی کہ قائد حریت سردار محمد یوسف صاحب اس پروگرام میں خصوصی طور پر تشریف لے کے آئیں، اور یہ بچے جن بچوں نے حفظ مکمل کیا ہے ان کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھیں۔ یہ قائد صرف ہزارے کے نہیں ہیں، یہ قائد ملاکنڈ بھی ہیں، یہ قائد ہزارہ بھی ہیں، قائد KPK بھی ہیں، اور قائد پاکستان بھی ہیں۔ تو اس وجہ سے ڈاکٹر شمس الرحمان شمس صاحب خصوصی نمائندگی کر رہے ہیں ملاکنڈ کی، تو اس لیے ان بچوں کی خواہش، ان کے والدین کی خواہش، اور ایسے ان کے جو سرپرست ہیں، بڑے ہیں جو سعودی عرب میں ہیں، وہاں سے بھی انہوں نے ٹیلی فون کیے اور بتایا کہ سردار محمد یوسف صاحب کو سلام عرض کرنا اور ان سے یہ گزارش کرنا کہ ان بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے وہ خصوصی طور پر تشریف لے کے آئیں۔ تو میں بے حد مشکور ہوں قائد محترم جناب سردار محمد یوسف صاحب کا۔ تو اسی طرح الحمدللہ یہ ادارہ سردار محمد یوسف صاحب آپ کی سرپرستی میں، اور جناب حاجی شاہین اقبال صاحب کی سرپرستی میں یہاں بھی، اور اسی طرح آپ کی سرپرستی میں اور حاجی شاہین اقبال صاحب کی سرپرستی میں اسلام آباد D12 میں بھی الحمدللہ یہ کام کر رہے ہیں۔ اسی طرح الحمدللہ سردار صاحب کی سرپرستی اور حاجی شاہین اقبال صاحب کی سرپرستی میں شنکیاری سے آگے تما کے مقام پر بھی الحمدللہ جو ادارہ کل وہاں بھی پروگرام تھا، اور اسی طریقے کے ساتھ وہاں بھی علم کا دین کا جو کام ہو رہا ہے وہاں بھی الحمدللہ سردار صاحب کی سرپرستی ہے، حاجی شاہین اقبال صاحب کی سرپرستی ہے۔ تو میں اس لیے اپنے سارے مہمانوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے تشریف رکھیں۔ ان بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے سب سے پہلے تلاوت ہوگی، اور تلاوت کے بعد ایک نعت ہوگی، اور اس کے بعد سردار محمد یوسف صاحب صرف چند منٹ بات کریں گے، اور اس کے بعد جو ہے یہ دستار بندی ہوگی، اور نماز سے پہلے جو ہے یہ مرحلہ مکمل ہوگا۔